प्रॉपर्टी मॉर्गेज फॉर बैंक लोन। कर्ज की रकम की वापसी को यकीनी बनाने के लिए बैंक आपकी प्रॉपर्टी को दो तरीके से मॉर्गेज करता है। नंबर 1 इक्विटेबल मॉर्गेज, नंबर 2 रजिस्टर्ड मॉर्गेज। ये मॉर्गेज क्या होती है? बैंक कर्ज के बदले आपके प्लाट, घर या दुकान वगैरह को बतौर जमानत गिरवी रख लेता है। जब आप कर्ज की रकम बैंक को रिटर्न कर देते हैं तो बैंक आपकी प्रॉपर्टी को रिलीज कर देता है। यानी आपके तमाम तर राइट्स जो प्रॉपर्टी मॉर्गेज होने से पहले आपको हासिल थे, प्रॉपर्टी रिलीज होने के बाद दोबारा वैसे ही ये प्रॉपर्टी आपकी मलकियत बन जाती है। अब डिस्कस कर लेते हैं कि इक्विटेबल मॉर्गेज क्या होती है। इक्विटेबल मॉर्गेज का ओरिजिनल एग्रीमेंट आपके सामने है। इक्विटेबल मॉर्गेज एक 100 रुपए के स्टैम्प पेपर पर तहरीर होती है जिसे बैंक खुद तैयार करता है। इस डीड का टाइटल है मेमोरेंडम ऑफ डिपॉजिट ऑफ टाइटल डीड्स, यानी जो दुकान, मकान या प्रॉपर्टी आप बैंक के पास मॉर्गेज करवा रहे हैं, इस प्रॉपर्टी के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जिसे हम रजिस्टर्ड सेल डीड या आम ज़बान में रजिस्ट्री कहते हैं, ये डॉक्यूमेंट आपने बैंक को दे देना है। बस इतनी ही है इक्विटेबल मॉर्गेज, यानी आपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, रजिस्ट्री जो है ये बैंक को दे देनी है। इस तरह ये मेमोरेंडम ऑफ डिपॉजिट ऑफ टाइटल डीड्स या इक्विटेबल मॉर्गेज मुकम्मल हो जाएगी। नेक्स्ट है रजिस्टर्ड मॉर्गेज। रजिस्टर्ड मॉर्गेज की ओरिजिनल डीड या एग्रीमेंट आपके सामने है। बैंक ये एग्रीमेंट अपने लीगल एडवाइज़र या वकील से तैयार करवाता है और सब रजिस्ट्रार ऑफिस या कंप्यूटराइज्ड लैंड रिकॉर्ड ऑफिस में रजिस्टर्ड करवाता है। बैंक इस मॉर्गेज डीड को क्यों रजिस्टर्ड करवाना चाहता है? तो याद रखिए, मॉर्गेज की रजिस्ट्रेशन के बाद आपकी प्रॉपर्टी पर एक एनकम्बरेंस क्रिएट हो जाती है। अब आप अपनी प्रॉपर्टी के मुतल्लिक NEC के लिए अप्लाई करेंगे तो आपके NEC सर्टिफिकेट यानी नॉन एनकम्बरेंस सर्टिफिकेट के ऊपर ये मेंशन किया जाएगा कि आपने ये प्रॉपर्टी फलां बैंक के पास मॉर्गेज करवाई हुई है। ये NEC या नॉन एनकम्बरेंस सर्टिफिकेट क्या होता है? ऊपर आई बटन में वीडियो का लिंक आ रहा है, इस पर क्लिक करके आप NEC के मुतल्लिक मजीद डिटेल जान सकते हैं। इस मॉर्गेज डीड की रजिस्ट्रेशन के बाद आप मुकम्मल तौर पर बैंक के शिकंजे में आ चुके हैं। अब ना तो पटवारी आपको आपकी प्रॉपर्टी के मुतल्लिक कोई फर्द जारी करेगा और ना ही सब रजिस्ट्रार ऑफिस आपको ये प्रॉपर्टी फरोख्त करने देगा। मॉर्गेज डीड की तैयारी और रजिस्ट्रेशन एक कॉस्टली और लेंथी प्रोसेस है। आइए इसको डिटेल के साथ डिस्कस कर लेते हैं। मॉर्गेज डीड की तैयारी और रजिस्ट्रेशन के टोटल 5 स्टेप्स हैं। स्टेप नंबर 1 है फर्द मलकियत बराए हसूल कर्ज। इसके लिए आप अपनी प्रॉपर्टी के मुतलका पटवारी के पास जाएंगे और उससे ये फ़र्द तलब करेंगे। वो आपसे इस फ़र्द के कुछ चार्जेस लेगा और आपकी प्रॉपर्टी के मुतल्लिक फ़र्द मलकियत बराए हसूल कर्ज जारी कर देगा। सेकंड स्टेप है लीगल एडवाइज़र की फ़ीस। बैंक का लीगल एडवाइज़र आपको मॉर्गेज डीड की तैयारी और रजिस्ट्रेशन के लिए राउंड अबाउट 10 से 15,000 रुपए चार्ज करेगा। लीगल एडवाइज़र 2 तरह की फ़ीस बैंक के अंदर बजरिया 32A चालान जमा करवाएगा। नंबर 1 कंपैरिजन फ़ी। कंपैरिजन फ़ी का चालान फॉर्म आपके सामने है। कंपैरिजन फ़ी 100 रुपया फिक्स है जो इसके ऊपर दर्ज है। नंबर 2 है 32A का चालान फॉर्म बराए स्टैम्प पेपर। स्टैम्प पेपर आपने कितनी वैल्यू और मालियत का परचेज करना है? बैंक आपकी प्रॉपर्टी की टोटल वैल्यू को मॉर्गेज नहीं करते, बल्कि बैंक 1 लाख रुपए की मॉर्गेज डीड तैयार करते हैं और प्रॉपर्टी को मॉर्गेज करवाने की फीस 0.45% है। यानी अगर आपकी डीड 1 लाख रुपया है तो आपको जो स्टैम्प पेपर रिक्वायर्ड है वो 0.45% का रिक्वायर्ड है। इसका चालान फॉर्म आपके सामने है, एज इट इज़ आप इसको
فل اپ کر سکتے ہیں۔ آپ یہ دونوں چلان فارم بینک آف پنجاب کی کسی بھی برانچ میں ڈپازٹ کریں گے اور آپ کو ایک ای اسٹیمپ پیپر جاری کر دیا جائے گا۔ اس ای اسٹیمپ پیپر کے اوپر آپ مارگیج ڈیڈ تحریر کریں گے۔ مارگیج ڈیڈ آپ کے سامنے ہے، اس کے ٹوٹل 6 صفحات ہیں۔ پیج نمبر 1 اور پیج نمبر 6 کے اوپر آپ کے متعلق اور آپ کی پراپرٹی کے متعلق ڈیٹیلز درج ہیں، جبکہ پیج نمبر 2 سے لے کر پیج نمبر 5 تک اس مارگیج ڈیڈ کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں جو تمام مارگیج ڈیڈز میں شامل ہوتی ہیں۔ آپ نے پیج نمبر 2 سے پیج نمبر 6 تک تمام ٹرمز اینڈ کنڈیشن کو ایک دفعہ پڑھ لینا ہے اور ان کو اچھی طرح سمجھ لینا ہے۔ پیج نمبر 1 اور 6 کو ہم سرسری سا ڈسکس کر لیتے ہیں۔ پیج نمبر 1 کے اوپر سب سے پہلے اس ڈیڈ کا ٹائٹل مارگیج ڈیڈ آف ₹1 لاکھ اور اس کے نیچے اس ڈیڈ کی ڈیٹ درج ہے۔ اس کے پیرا نمبر 2 کے اندر آپ کی تمام ڈیٹیلز درج ہیں، یعنی آپ کا نام، آپ کا پیرنٹیج، CNIC نمبر اور ایڈریس وغیرہ درج ہے۔ کیونکہ آپ کی پراپرٹی مارگیج ہو رہی ہے تو اس ڈیڈ میں آپ کو مارگیجر کہا جائے گا۔ اس کے 3rd پیراگراف کے اندر بینک کی تمام تر ڈیٹیلز مینشن ہے کہ یہ بینک کون سا ہے اور یہ کس جگہ پر واقع ہے۔ بینک آپ کی پراپرٹی کو مارگیج کر رہا ہے، اپنے پاس گروی رکھ رہا ہے، تو اس ڈیڈ کے اندر بینک کو مارگیجی کہا جائے گا۔ اس ڈیڈ کے 4تھ پیراگراف کے اندر آپ کی پراپرٹی کی تمام ڈیٹیلز درج ہیں جو آپ کی فرد کے اوپر مینشن ہے ایز اٹ از، ان کو یہاں پہ درج کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جب یہ پراپرٹی آپ کے نام منتقل ہوئی تھی تو اس رجسٹرڈ سیل ڈیڈ یا رجسٹری کے اندر جتنی ڈیٹیلز درج تھیں وہ بھی اس پیراگراف کے اندر مینشن ہیں۔ اس کے بعد اس کا نیکسٹ پیراگراف ہے، اس میں آپ جو لون فیسیلٹی بینک سے اویل کر رہے ہیں اس کی تمام تر ڈیٹیلز یہاں پر مینشن کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ پیج نمبر 2 سے لے کر پیج نمبر 5 تک تمام کی تمام ڈیٹیلز اس ڈیڈ کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہیں جنہیں آپ نے ایک دفعہ پڑھ لینا ہے اور انڈرسٹینڈ کر لینا ہے۔ پیج نمبر 6 کے اوپر ہے شیڈول آف پراپرٹی۔ یہ شیڈول آف پراپرٹی میں بھی وہی ڈیٹیلز کاپی پیسٹڈ ہیں جو ہم پہلے اس کے پیراگراف نمبر 4 میں ڈسکس کر چکے ہیں۔ اس کے نیچے آپ کا نام بطور مارگیجر درج ہے اور بینک کا ایک ریپریزنٹیٹیو جو اس ڈیڈ کو بینک کی طرف سے سائن کرے گا اس کا نیم درج ہے اور اس کے نیچے 2 گواہان کی ڈیٹیلز درج ہیں۔ یہ مارگیج ڈیڈ تھی جس کو ہم نے سرسری سا ڈسکس کیا ہے۔ مارگیج ڈیڈ تیار ہو چکی ہے۔ آپ نے اس ڈیڈ کے ساتھ 4 قسم کے ڈاکومنٹس اٹیچ کرنے ہیں۔ نمبر 1 مارگیجر یعنی آپ کے CNIC کی کاپی۔ نمبر 2 مارگیجی یعنی بینک کا نمائندہ جو اس ڈیڈ کو سائن کرے گا اس کے CNIC کی کاپی، اور 2 وٹنسز کے CNIC کی کاپی آپ نے اس کے ساتھ اٹیچ کرنی ہے۔ نمبر 2 پوائنٹ پہ ہم نے 2 چلان فارم بینک کے اندر ڈپازٹ کروائے ہیں، ایک کمپیریزن فی کا اور دوسرا ای اسٹیمپ پیپر کا۔ یہ دونوں اوریجنل چلان آپ نے اس ڈیڈ کے ساتھ اٹیچ کرنے ہیں۔ اس کے بعد بینک کا جو نمائندہ اس ڈیڈ کو سائن کرے گا اس کا اتھارٹی لیٹر آپ نے اس ڈیڈ کے ساتھ اٹیچ کرنا ہے۔ اس اتھارٹی لیٹر کا سکیچ آپ کے سامنے ہے۔ اس کے بعد فرد ملکیت باغرض حصول قرض یہ آپ نے اس ڈیڈ کے ساتھ اٹیچ کرنی ہے، اس کو ہم پہلے ڈسکس کر چکے ہیں۔ اس ڈیڈ کے ساتھ یہ چاروں ڈاکومنٹس اٹیچ کرنے کے بعد یہ ڈیڈ مکمل ہو چکی ہے۔ جب یہ ڈیڈ مکمل طور پر تیار ہو جائے آپ نے اس کے 2 سیٹ مزید فوٹو کاپی کروا لینے ہیں۔ اس طرح یہ ٹوٹل 3 ڈیڈز تیار ہو جائیں گی۔ اب آپ نے ان تمام ڈاکومنٹس کو ایک فائل کے اندر اٹیچ کر لینا ہے۔ مارگیج ڈیڈ رجسٹریشن کے لیے مکمل تیار ہو چکی ہے۔ اب آپ بینک کا نمائندہ اور دونوں گواہان اپنے اوریجنل CNIC کے ساتھ سب رجسٹرار آفس میں یہ فائل سبمٹ کریں گے۔ تحصیلدار آپ سے کچھ سوالات کرے گا اور اس مارگیج ڈیڈ کی تصدیق کرے گا۔ اس کے بعد سب رجسٹرار آفس میں آپ کی تصاویر بنیں گی اور ان تینوں ڈیڈز یعنی ایک اوریجنل اور دونوں فوٹو کاپیز پر اپنے دستخط کریں گے اور انگوٹھا جات ثبت کریں گے۔ اس کے بعد رجسٹریشن کلرک اس ڈیڈ کو ایک رجسٹرڈ پر درج کرے گا اور اس کو ایک نمبر الاٹ کر دے گا۔
नंबर अलॉटमेंट के बाद ओरिजिनल डीड आपको वापस दे दी जाएगी, जबकि इसकी दोनों कॉपीज सरकारी रिकॉर्ड का हिस्सा बन जाएंगी। इस तरह ये रजिस्टर्ड मॉर्गेज पाया तकमील को पहुंचेगी। अगर इस मॉर्गेज की रजिस्ट्रेशन के हवाले से आपका कोई सवाल हो या कोई बात आपको समझ ना आई हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। आपके तमाम सवालों का जवाब दिया जाएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग।